हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान राब्ते बहाल। बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब और हामिद रजा की स्पीकर अयाज सादिक और वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ से मुलाकात। मुज़ाकरात के लिए पार्लियामेंट का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने का फैसला। मुज़ाकरात बगैर किसी पेशगी शराइत के होंगे। मकसद मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और तनाव में कमी लाना है। ज़रा के मुताबिक स्पीकर की पार्लिमानी प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने की तजवीज़ हुकूमत और PTI दोनों ने तस्लीम कर ली। हुकूमती ज़रा के मुताबिक PTI की मुज़ाकरात की तजवीज़ पर हुकूमत को कोई जल्दी नहीं। मुज़ाकरात से कबल नून लीग पार्टी के अंदर इत्तफाक राय पैदा करेगी। इत्तेहादियों को भी एतमाद में लिया जाएगा। राय और मुशावरत के बाद मुज़ाकरात के मुस्तकबिल का फैसला होगा। अक्सरती रहनुमा मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम के हामी। आलमी बरादरी, दोस्त ममालिक और सरमायाकारी करने के ख्वाहिशमंद ममालिक भी पाकिस्तान में पहले सियासी इस्तेहकाम चाहते हैं। PTI से कोई राब्ता नहीं हुआ, न ही कमेटियों के मुज़ाकरात शुरू हुए। गैर रस्मी मुलाकातें होती रहती हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि मुज़ाकरात हुए भी तो बानी PTI की गारंटी कौन देगा। ये लोग पहले 9 मई और 26 नवंबर पर शर्मिंदगी का इजहार तो कर दें। पुलिस और रेंजर्स जवानों की शहादत का मदावा कौन करेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि बानी PTI 2 दिन में कई रंग बदलते हैं। दोगलापन और दोहरा मयार PTI का कल्चर है। कभी किसी मामले पर संजीदगी नहीं दिखाई। उन्होंने जो कमेटी बनाई है अभी तक इसका मैंडेट भी सामने नहीं आया। नौ मई को सारी रेड लाइन क्रॉस की गई। 24 नवंबर को एक और 9 मई कराया गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा, यलगार से मामलात हल नहीं होते। जो कुछ 9 मई को किया गया इसका सामना करना पड़ेगा। हुकूमत ने किसी को किसी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का नहीं कहा। किसी के पास मुकदमा बनाने का सबूत है तो दिखाए। जब तक वो नहीं चाहेंगे मैं भी मुज़ाकरात के लिए कुछ नहीं कर सकता। सेनेटर शिबली फराज ने कहा, वज़ीर आज़म का रवैया आमिराना है। उन्होंने कहा, हम छोड़ेंगे नहीं, सब पर मुकदमात बनाएंगे। आपस में सियासी इख्तलाफात रखें, दुश्मनियां ना बनाएं। जो आज हमारे साथ हो रहा है कल इनकी जमात के साथ होगा। हमने मुज़ाकरात के लिए 5 रुकनी कमेटी कायम कर दी जो सबसे बात करने को तैयार है। मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाई है, इसे कमजोरी न समझा जाए। बैरिस्टर गौहर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, 9 मई की धूल बिठाएं, आगे बढ़ें, दोबारा सड़कों पर आने पर मजबूर न करें। 26 नवंबर को PTI के मुजाहिरीन के पास कोई गन नहीं थी। PTI ऐवान से इंसाफ चाहती है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, हमारा फैज हमीद केस से कोई लेना देना नहीं, ये फौज का मामला है। फौज जाने वो जाने। 9 मई और 24 नवंबर के वाकयात की जुडिशल कमीशन बनाकर तहकीकात कराई जाएं। अपोजिशन का लश्कर कशी छोड़कर पार्लियामान में आना अच्छा इकदाम। लश्कर कशी का कोई फायदा नहीं, यहाँ अपनी बात करें। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का कहना है, अवाम ने हमें यहाँ का मैंडेट दिया है, बात होगी तो चीजें आगे बढ़ेंगी। वक्फा इस सवाल में वजीर कानून ने कहा, हुकूमत ने कानून साजी से किसी फौजी या जज को तौसी नहीं दी। फौजी सरबराहान की मुद्दत को फिक्स किया है। वज़ीर आज़म के दायरा जाती इस्लाहात के एजेंडे पर अमल दरामद शुरू। शहबाज शरीफ से गवर्नेंस की बेहतरी के लिए नए तयनात शुदा माहिरीन की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने कहा कि माहिरीन की तयनाती और उनकी राय से मुस्बत नताइज सामने आएंगे। डिजिटाइजेशन, खुदकार निज़ाम और फैसला साजी में बेहतरी ही जदीद दौर में तरक्की और खुशहाली के ज़ामिन है। हुकूमत मुल्क के हर शोबे में बेहतरी के लिए इस्लाहात का एजेंडा नाफिज कर रही है। वज़ीर आला पंजाब का दौरा चीन, मुलाकातें और मुआहदे जारी। मरियम नवाज सूबे में जिद्दत के लिए पुरअज़्म। शंघाई में जिनको सोलर कंपनी का विजिट। सोलर टेक्नोलॉजी की पंजाब में मुंतकली पर जोर। जिनको कंपनी को मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने और ग्रीन एनर्जी मंसूबों में शराकत दारी की दावत। जिनको सोलर कंपनी पंजाब में चार्जिंग स्टेशन भी कायम करेगी। मरियम नवाज की मनहांग डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्रियल जोन आमद। ई कॉमर्स के शोबे में भी गहरी दिलचस्पी का इजहार। नवाज शरीफ IT सिटी में ई कॉमर्स के फरोग के लिए खुसूसी इकदाम का आज़म। वज़ीर आला ने नुमाइश में पाकिस्तानी स्टॉल का भी दौरा किया। वज़ीर आला पंजाब की कम्युनिस्ट पार्टी के चाइना म्यूजियम आमद। मरियम नवाज को चीन की तारीख और इनकलाब से आगाह किया गया। वज़ीर आला ने कहा,
کہ چین کی تاریخ کا بصری مشاہدہ غیر معمولی اور یادگار تجربہ ہے۔ نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا چین میں آنے والی تبدیلیوں سے مستفید ہو رہی ہے۔ جے یو آئی نے سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل پر صدر مملکت کے اعتراضات مانگ لیے۔ جے یو آئی فے کے قانونی مشیر سینیٹر کامران مرتضیٰ نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کو خط لکھ کر اعتراضات بتانے کا کہا۔ ساتھ لکھا، یہ بھی بتائیں اسپیکر نے ان اعتراضات کو ایڈریس کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے۔ ادھر وفاقی وزیر مذہبی امور چودھری صالح حسین کا کہنا ہے مولانا کے مطالبات کا پتہ چلے تو بات آگے بڑھے۔ امید ہے کچھ روز میں مولانا فضل الرحمان کو منا لیں گے۔ اسپیکر ایاز صادق کے چیمبر میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی ملاقات، باہمی ورکنگ ریلیشن شپ کو بہتر بنانے پر اتفاق، رابطہ کمیٹیوں کی بات چیت پر بھی اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ ادھر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ملاقات، بلاول بھٹو نے ہدایت کی کہ عوامی ایشوز پر وفاق سے کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، سندھ کے مطالبات سے دستبردار نہ ہوا جائے اور اپنے مطالبات منوائے جائیں۔ پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری کو انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے، سست روی کی وجہ سے آن ایوریج کیلکولیٹڈ لاس تو جو ہے وہ 3 بلین $US سے زیادہ ہے۔ ہمارے پاس آرڈر ریسیو بھی ہوتا ہے لیکن نیٹ ایشو کی وجہ سے ہمارے پاس سے آرڈر ریسیو ہوا چلے جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی وائس اگر کسٹمر کی آتی ہے ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتی ہے۔ انٹرنیٹ ہمیں اتنی ڈیفیکلٹیز دے رہا ہے کہ ہم ایک سنگل فائل تک اپلوڈ نہیں کر سکتے، اور اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے کہ ہمارے کلائنٹس جو ہیں وہ ہم سے بہت زیادہ بدظن ہو رہے ہیں، ہمیں آرڈرز نہیں مل رہے۔ ملک بھر میں انٹرنیٹ کی سست روی برقرار، صارفین پریشان، شہروں کے ساتھ دیہی علاقوں کے مکینوں کو بھی مسائل درپیش۔ شہریوں کا کہنا ہے ڈیجیٹل ادائیگیوں اور آن لائن سروسز میں خلل آ رہا ہے۔ آن لائن کاروبار کرنے والے بھی آرڈرز کم ہونے پر مایوس، حکومت سے انٹرنیٹ کی سپیڈ بہتر کرنے کا مطالبہ۔ دہشت گرد اسرائیل کی شام میں چوتھے روز بھی بمباری، تمام عسکری اثاثے تباہ کر دیے، فوجی اڈوں، ہیلی کاپٹرز اور بحری جہازوں پر مسلسل گولہ باری، 450 سے زائد حملے کیے جا چکے۔ البیزا اور الداقیہ کے بندرگاہوں پر لنگر انداز 15 بحری جہاز تباہ کر دیے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق صہیونی فوج بفر زون پر کنٹرول کے بعد شامی دارالحکومت کی جانب گامزن ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے دعویٰ کیا کہ شام میں اسٹریٹجک ہتھیاروں کے ذخیرے کو تباہ کر دیا، شام کے اندرونی معاملات میں مداخلت کا کوئی ارادہ نہیں، شام کی نئی حکومت کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتے ہیں، ایرانی ہتھیار لبنان میں حزب اللہ کو منتقل ہوئے تو سخت جواب دیں گے۔ شام کے عبوری وزیر اعظم کا شامی مہاجرین سے وطن واپسی کا مطالبہ، تمام شہریوں کے حقوق کی ضمانت دے دی، کہا شام اب ایک آزاد ملک ہے، اسے دوبارہ پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے سب کی مدد کی ضرورت ہے۔ حیات تحریر الشام کے رہنما ابو محمد الجولانی کا کہنا ہے غیر ملکی حکومتیں شام کی صورتحال پر فکر مند نہ ہوں، لوگ جنگ سے تھک چکے ہیں، کسی دوسری جنگ کے لیے تیار نہیں۔ ادھر امریکہ کا شامی اپوزیشن سے پہلا رابطہ، جامع عبوری حکومت کی تشکیل پر زور، شام میں عوام کی نمائندہ حکومت کی حمایت کا اعلان بھی کر دیا۔ امریکی وزیر خارجہ آج سے اردن اور ترکیہ کا دورہ کریں گے، شام کی صورتحال پر بات ہوگی۔ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں نے شامی حکام کو رپورٹس بھیجیں جن کو نظر انداز کیا گیا، مقبوضہ شام کی سرزمین کو آزاد کرایا جائے گا۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا اعلان، کہا شام کی صورتحال کا ذمہ دار امریکہ اور اسرائیل ہے، شام کے راستے بند کیے گئے تاکہ ہم مدد نہ بھیج سکیں۔ ادھر شام میں اسد حکومت کے خاتمے کے بعد خوراک کی قلت، اقوام متحدہ کے انسانی امور کے ادارے کے مطابق ادلب اور حلب میں 2 ہفتے میں روٹی کی قیمت میں 900 اور مرغی کی قیمت 120% بڑھ چکی۔ ایلان مسک دنیا کی تاریخ کے امیر ترین انسان بن گئے، مسک کے اثاثے $400 ارب سے تجاوز۔ خبر ایجنسی کے مطابق صرف 17 ماہ میں مسک کی مجموعی دولت میں $1 ارب 60 ارب کا حیرت انگیز اضافہ ہوا۔